न्यूट्रल बाय हिरा एंड राजब, साउथ एशिया का पहला AI powered podcast. Welcome to Neutral by Hira and Rajab, South Asia's first AI podcast. No propaganda, only facts. अस्सलाम वालेकुम। चाइना के सदर इस वक्त दुनिया के सबसे पावरफुल सदर शख्सियत बन गए हैं, लेकिन अब जो उन्होंने काम किया है, उन्होंने पहले आर्मी चीफ को फारिग किया, अब इनके साथ उन्होंने 2 जर्नलों को और फारिग कर दिया है और पूरी फौज में टॉप से लेकर निचले लेवल तक उन्होंने झड़लू फेर दिया है। जो जर्नल आ रहे हैं और ये तारीख में इतना बड़ा इकदाम होने के लिए जा रहा है कि आपको पता है अमेरिका ने कहा है कि ये जो आर्मी चीफ था वो तो न्यूक्लियर सीक्रेट्स बेच रहा था और क्रिप्शन कर रहा था और ये था वो था, लेकिन अब जो सूरत हाल सामने आई है कि मजीद जर्नलों को घर भेज देंगे। और सबसे बड़ा इकदाम क्या होने जा रहा है, इन तमाम जर्नलों को चाइनीज सदर जेल भेजने जा रहे हैं। ये चाइना की तारीख में इतना बड़ा इकदाम नहीं हुआ। देखिए, माओ के बाद अगर दुनिया में चाइना में कोई सबसे ज्यादा ताकतवर तरीन शख्स जिसके पास इतनी पावर है, अब आप ये सोचें कि चाइना ने जब ये अमेरिका ने खबर ब्रेक की, सबसे पहले तो चाइना ने दुनिया को ये कहा ना कि हमने अपने जर्नल आर्मी चीफ को क्रिप्शन की वजह से निकाला है, अंडर इन्वेस्टिगेशन है। उसके बाद अब उन्होंने टोटल 3 से 4 जर्नलों को पकड़ लिया है और उन सबको जेलों में भेज रहे हैं। पूरी तरह सफाई। अब जाहिर सी बात है ये पूरे का पूरा CIA का नेटवर्क है। देखिए, खाली क्रिप्शन की जहां तक बात है, जब चाइनीज सदर आए थे उन्होंने कहा था कि मैं चाइना को तरक्की करवाऊंगा, लेकिन यहाँ से मुझे क्रिप्शन खत्म करना पड़ेगी, क्योंकि जहां पर इस लेवल का काम होता है, राज लेने होते हैं, वहां डॉलरों की बारिश होती है। अब अमेरिका के मुताबिक तो ये जो जर्नल हैं ये राज बेच रहे थे और ये पूरी तरह CIA के लिए काम कर रहे थे। चाइना ने अभी इस पे कोई बात नहीं की है, लेकिन जो अब इंटरेस्टिंग सूरत हाल है कि पूरे का पूरा CIA का नेटवर्क, आपको पता है अमेरिका ने कितना बड़ा काम कर दिया है चाइनीज सदर के लिए, यानी जिसे कहते हैं लॉटरी निकलना। इन्होंने वो काम किया है जिससे चाइना के अंदर जो जर्नल थे सारे, ये जो बिके हुए थे, जो डॉलरों के लिए काम कर रहे थे, वो पूरी की पूरी खेप पकड़ी गई है। और चाइनीज सदर ने फैसला किया है कि इन सबको जेलों में भेजेंगे और अगर किसी पर संगीन गद्दारी का काम हुआ तो आपको पता है फिर उसके लिए उनके पास कानून है फांसी का और सजाए मौत का और दीगर चीजों का, वो उस पर इकदाम करने जा रहे हैं। इस सूरत हाल के अंदर अब उन्होंने पूरी तरह फौज के अंदर पूरा ऑडिट करवाना शुरू कर दिया है कि जो जर्नल 2 नंबर कर रहा है काम, जो क्रिप्शन कर रहा है जर्नल 2 नंबरियां कर रहा है। अब इस सूरत हाल के अंदर असल में पकड़े ये कहां पर जाते हैं? देखिए, सबसे बड़ा मसला ये होता है जब चाइनीज जर्नल्स जाते हैं किसी बैरून मुल्क दौरे पर और दीगर जगहों पर, तभी असल में सारा यहाँ पर जाकर काम होता है, तब से ये इकदाम शुरू होते हैं। तो इस सूरत हाल के अंदर अब दुनिया में सबसे बड़ा, देखिए होता क्या है, अमेरिका ने किसी भी मुल्क के अंदर कोई रजीम बदलना होता है तो सबसे पहले उसका आर्मी चीफ, इंटेलिजेंस चीफ और टॉप के जर्नलों को खरीदता है। और चाइना को ये बात पता चल गई थी कि अब आर्मी चीफ अगर बिक जाए और उसके बाद निचले लेवल के जर्नल बिक जाएं और ये बंदा अब पॉलिटिक्स के अंदर मुदाखलत कर रहा है और सारे काम कर रहा है, तो फिर आप ये जहन में रखिएगा ये काम होता है। जब भी मुल्क के आर्मी चीफ बैरूनी एजेंडे पे काम करते हैं तो चाहे वो चाइना हो या ईरान हो या कोई और मुल्क हो, वो फारिग हो जाते हैं। उसका सबसे बड़ा आसान हल क्या होता है? मैनेज करने का। जो चाइना ये करते हैं, जब उनके जो अफसरान होते हैं तो बैरून मुल्क जाते हैं तरबियत के लिए, तो अब प्लानिंग ये है कि चाइनीज जर्नलों को हो सकता है वो आने वाले वक्त में ना भेजें, एटलीस्ट अमेरिका के दौरे पर तो वो ना भेजें, बाकी हो सकता है दीगर ममालिक में कुछ और काम हो जाए। लेकिन अमेरिका करता क्या है कि वहां पर फौजी अफसरों को टारगेट करता है और हनी ट्रैप इस्तेमाल करता है, दौलत देता है उनके बच्चों के लिए कि आपको नेशनैलिटियां मिलेंगी, पैसा मिलेगा, नौकरी, जॉब्स, यानी सब कुछ करता है। इस चक्कर के अंदर बहुत सारे लोग बिक जाते हैं, बहुत सारे लोग नहीं बिकते। और जो सबसे अहम सूरत हाल है, अब गालिबन ये भी मामला आप देखेंगे आने वाले वक्त में आएगा कि चाइना के टॉप जो जर्नल हैं उन पे पाबंदी लगा दी जाएगी, वो या उनकी नस्लें शादी नहीं कर सकेंगी आने वाले वक्त में अमेरिकन से या किसी और से, ताकि वो जासूसी के तौर पर काम ना कर सकें। ये बेसिकली अमेरिका का CIA का धंधा तो है बहुत ज्यादा पुराना, सोवियत यूनियन वाले इसका शिकार हुए थे, तो लेकिन अब हालत ये है कि चाइनीज सदर ने पूरे का पूरा CIA का नेटवर्क उधेड़ कर रख दिया है। यानी एक तरफ ये चाइना के लिए बड़ी खुशाइन बात है, दूसरी तरफ ये बहुत बड़ी अलार्मिंग सिचुएशन है, बहुत बड़ी अलार्मिंग सिचुएशन है। आप इसका तसव्वुर नहीं कर सकते ये कितनी बड़ी अलार्मिंग सिचुएशन है। उसकी रीजन ये है कि चाइना में इतना सख्त मॉनिटरिंग सिस्टम है, इतना सख्त मॉनिटरिंग सिस्टम है कि ये जो आर्मी चीफ था, ये शी जिनपिंग का बचपन का दोस्त यार, उसको उन्होंने एक्सटेंशन दी, उसको वो आगे लेकर आए, उस पर भरोसा किया। और इस सूरत हाल के अंदर अगर ये लोग बुक जाएं तो आप बताइए फिर बाकी सूरत हाल क्या है? अब जाहिर सी बात है इन जर्नलों को, आर्मी चीफ और सबको हटाकर उनकी जगह पर नए जर्नल आएंगे। तो जो नए जर्नल हैं वो आकर ये सोचेंगे कि भाई हमारे ऊपर कड़ी निगरानी है। अब चाइना काम ये कर रहा है, चाइनीज सदर, अब दुनिया में आपको पता है टेक्नोलॉजी उनसे ज्यादा किसी के पास नहीं, लेकिन ये चीज के कोई बिक जाए, ये तो आप अमेरिका के अंदर भी इसको खत्म नहीं कर सकते, तो बाकी ममालिक में क्या है?
اب آپ امیجن کریں جو تھرڈ ورلڈ کنٹریز ہیں وہاں پر کیا صورتحال ہوگی، اگر یہاں پر یہ بک سکتے ہیں تو باقی جگہوں پہ کیا معاملہ ہوگا. لیکن جو سب سے بڑا مسئلہ اب چائنا کے لیے پیدا ہوا ہے کہ وہ اس نیٹ ورک کی جڑیں کھوکھلی کر رہے ہیں. اس کا فائدہ تو ان کو ہوگا اور وقتی طور پہ شاید نقصان بھی بہت زیادہ ہو. دیکھیے اب چائنا کا جو تائیوان والا تھیٹر ہے وہ سجنے کے لیے جا رہا ہے، اور یہ جو حالات اب جاری ہیں، آپ کو پتا ہے کہ چائنا کے فارن منسٹر کی OIC کے سیکرٹری جنرل سے ملاقات ہوئی ہے وہ، اور اس ملاقات کے اندر انہوں نے آفر کیا ہے کہ آؤ مسلمانوں ہم سب آپ کے ساتھ مل کر اب دفاع کرتے ہیں وہ امریکہ کے خلاف. ظاہر سی بات ہے چائنا کی فوج نے دفاع کرنا ہے وہ، تو چائنا کے اندر اگر آرمی چیف کے لیول کے بندے اور نچلے جو جرنیل ہیں وہ امریکہ کے ساتھ ملے ہوں تو بتائیں کہ پھر کیا صورتحال پھر ہو سکتی ہے. تو یہ جہاں تک معاملہ ہے یہ بڑا اہم ہونے کے لیے جا رہا ہے، لیکن چائنیز صدر نے فیصلہ کیا ہے کہ میں نے پورے جرنیلوں کو اڑا کے رکھ دینا ہے، لیکن اب میں نے پیچھے نہیں ہٹنا. وہ بڑے پاورفل ہیں اور انہوں نے بر وقت یہ نیٹ ورک پکڑا. آپ کو پتا ہے اس کے بعد یہ جرنیل اور یہ سارے جب پاورفل ہو جاتے ہیں تو سب سے پہلے انہوں نے چائنیز صدر کا تختہ الٹنا تھا. یہ بغاوت کی افواہیں، یہ پوری دنیا میں جو معاملہ چل رہا ہے. آپ بتائیے کہ اگر لیٹ سے چائنا نے کہا ہے کہ کرپشن پر ان کو نکالا ہے، اب کرپشن ظاہر سی بات ہے اپنے ملک کے اندر تو اتنے بڑے پیمانے پہ وہ اس طرح نہیں کر سکتے، وہ تو پکڑے جاتے. اب کرپشن کا امریکہ نے کہا ہے کہ جی وہ نیوکلیئر جو راز تھے وہ بیچ رہے تھے. اب آپ سوچیں کہ اگر ٹاپ لیول کا آرمی چیف چائنا کے راز بیچ رہا ہے نیوکلیئر، اور وہ اس نے ٹیکنیکل انفارمیشن پاس کی ہے، آپ اندازہ کریں کہ انہوں نے چائنا نے الزام لگایا ہے کہ بدترین بٹریل کیا، یہ چائنا کا الزام ہے. تو امریکہ کے الزامات سے آپ اس کو ڈاٹ کنیکٹ کریں آپ کو پتہ چل جائے گا. انہوں نے کہا ہے کہ بھروسے کو بدترین لیول پہ جا کر توڑا ہے اور اس کی سزا ملے گی. اور اس صورتحال میں اب یہ جرنیلوں کو وہ جیل بھیجنے جا رہے ہیں، اور اس کا مطلب ہے بہت بڑی بغاوت تھی یہاں پر. اور انہوں نے ساتھ میں وہ نچلے لیول کے آفیسرز کو بھی نہیں چھوڑنا. اور چائنا نے آج کیا کہا ہے، انہوں نے کہا پوری فوج اور ٹاپ لیول کے جرنیلوں سے لے کر نچلے لیول کے سپاہی تک سب اس بات پر پابند ہوں کہ جو فیصلہ چائنیز صدر کریں گے وہ حتمی فیصلہ ہوگا. اور یہ بات بالکل ٹھیک ہے. دیکھیے جن ممالک کے اندر سویلین راج نہیں ہوتا ان ممالک میں تباہی ہوتی ہے، ہمیشہ سے یہ بات ذہن رکھیے گا. دیکھیے چائنا کو ہو سکتا ہے آنے والے دنوں میں جو یہ ایران کی جنگ بڑھنے کے لیے جا رہی ہے، ہو سکتا ہے پاسبلٹی ہے، کچھ کہا نہیں جا سکتا، لیکن جو آنے والے حالات ہیں وہ انڈیکیٹ کر رہے ہیں کہ چائنا کی ضرورت پڑ سکتی ہے عرب ممالک کو، مسلم کنٹریز کو. اور تائیوان والے معاملے پر تو بڑے حالات خراب ہو سکتے ہیں. اور یہ بھی پاسبلٹی ہے کہ یورپ پورے کا پورا جنگ میں اتر جائے اور وہ رشیا کے خلاف جنگ میں اتریں، اور جب وہ جنگ میں اتریں تو پھر تباہی ہمیں بہت زیادہ دیکھنے کو ملے. تو اس صورتحال میں چائنا کا رول بڑا زبردست ہوگا. دیکھیے یہ بہت بڑا جھٹکا ہے. آپ کو پتا ہے کہ یہ جو آرمی چیف تھا یہ امریکہ کے دورے پر ہیں، اس کے علاوہ رشیا میں پیوٹن سے ملاقاتیں، بڑے پیمانے پر شی جن پنگ کے رائٹ ہینڈ کے طور پر اتنے لائل سمجھے جاتے تھے. اور یہ غلطی کہاں پر ہوئی، آپ ان کو پکڑ نہیں پائے اور وہ اتنے بڑے پیمانے پہ 2 نمبری کر گئے. یہ اب امریکہ میں ایک طبقہ یہ کہتا ہے کہ چائنا میں پریزیڈنٹ اصل میں اپنا اثر و رسوخ برقرار رکھتے ہوئے وہ ان تمام لوگوں کو فارغ کر رہے ہیں تاکہ وہ اپنی پسند کے جرنیل اور وہ سارے لے کر آئیں. اب سوال یہاں پر یہ پیدا ہوتا ہے بھائی اگر اپنی پسند کے لے کر آنے ہیں تو یہ بندہ بھی تو پہلے ہی ان کی پسند کا تھا. اس کو انہوں نے ایکسٹینشن دی ہوئی تھی، 75 سال کے ہی ہو گئے تھے، ریٹائرمنٹ کی ایج انہوں نے بڑھا دی تھی کہ نہیں مجھے آگے جنگیں لڑنی ہے، اپنی فوج کو ماڈرنائز کرنا ہے، کافی حد تک بہتری کرنی ہے، تو میں اس کو ابھی فی الحال ریٹائر نہیں کروا سکتا. لیکن ایک بات طے ہے، یہ ماننا پڑے گا آپ کو کہ CIA کا نیٹ ورک چائنا تک اگر ٹاپ لیول کے بندے تک پہنچ گیا ہے تو دنیا میں وہ کہیں پر بھی جا سکتے ہیں. یہ آپ کو ماننا پڑے گا. مدورو کی مثال ہمارے سامنے ہے، وہاں پر بھی آرمی چیف بکا، وہاں پر بھی انٹیلیجنس چیف بکا، سیکیورٹی بکی، ورنہ کسی کی ہمت ہے افغانستان میں اٹھا کر وہ لے جا نہیں سکے ملا عمر کو، یہاں پر وہ مدورو کو اٹھا کر لے گئے کیونکہ سب بک چکے تھے. نیوٹرل بائی ہرا اینڈ رجب کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں، ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں.